क्या आपने कभी सोचा है कि हम सब खसारे का सौदा कर रहे हैं? ये भी नोटिस किया होगा कि अगर हम में से किसी को भी, चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों, टीनेजर्स हों, रात को जल्दी सोने का कह दिया जाए तो वो चिढ़ जाते हैं। ठीक है, उनको लगता है कि शायद ये कोई ऐसा काम है जो कि ओल्ड फैशन्ड है, और ये काम जो है वो सॉरी ये वर्ड यूज़ नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर कोई जल्दी सोता है तो वो पेंडू है, और अगर कोई जल्दी सोता है और जल्दी सुबह को उठता है तो वो बहुत ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट का बंदा है, और वो आजकल के ज़माने से जो है वो मैच नहीं करता। मुझे ये लगता है कि मनहसुल कौम हमारा ये एक मिजाज बन चुका है कि हम जो है देर से सोने पे फ़ख्र करते हैं, और इस रूटीन को बड़े फ़ख्रिया अंदाज में अपने मिलने मिलाने वालों के सामने जो है दोहराते हैं कि भाई हम तो रात को बहुत लेट सोते हैं और सुबह दिन चढ़े उठते हैं, हत्ता कि 12 बजे तक भी कुछ घरों में नाश्ता अभी नहीं हुआ होता। और जहाँ तक रही हमारे बुज़ुर्गों की बात, तो बिल्कुल हमने उनसे हमेशा यही कहते सुना है कि ये नहूसत है, और हम ये नहूसत जो है आजकल के दौर में बड़े छोटे सब बसद शौक़ अर्न कर रहे हैं। और फिर इस रूटीन को फॉलो करते हुए हम सब एक दूसरे से ये लाजमी कहते हैं कि यार मेरे काम नहीं हो रहे, ठीक है, एक अजीब सी बेचैनी है, सुकून नहीं है, इत्मीनान नहीं है। भाई जब आधा दिन आपने सो के गुजार दिया, तो फिर आधे दिन में जो 4 से 5 घंटे आपके पास दिन के बचे हैं, आप कितना ही भाग भाग के वो काम कर लेंगे। दूसरी बात ये कि अगर आप इसको इनफरादी तौर पर भी देखें तो भी ये मसला बदरजा अतम मौजूद है, और इस मसले के साथ आने वाले जो दीगर प्रॉब्लम्स हैं वो भी मौजूद हैं। और इज्तिमाई तौर पे भी आप किसी भी तिजारती शहर की मार्केट्स का हाल देख लें, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी जो शॉप है वो दिन 11 या 12 बजे से पहले खुलती है। क्यों भाई, आप आधा दिन क्यों ज़ाया कर रहे हैं? सूरज की रोशनी अल्लाह ताला ने आपको अता की है, आप फजर के बाद 1 से 2 घंटे बाद नाश्ता माश्ता करके अपने मामूलाती ज़िंदगी शुरू क्यों नहीं कर सकते? दुकानें, मार्केट्स 8-9 बजे सुबह क्यों नहीं खुल सकती, ताकि हमारे वसाइल बचें? हम वही रोशनियाँ जो मगरिब के बाद देर गए तक इस्तेमाल करते हैं और उनसे मसनूई रोशनियों से चरागां करते हैं, बिजली इस्तेमाल करते हैं, और फिर रोते हैं कि बिजली के बिल बहुत आते हैं, तो यही चीज़ें हम दिन को क्यों नहीं करते जब अल्लाह ताला ने हमें कुदरती रोशनी जो है वो फराहम की हुई है। और अल्लाह ताला ने रिज़्क़ का वादा भी सुबह के इब्तदाई हिस्से में किया है कि सुबह के इब्तदाई हिस्से में उठो, अपने अपने काम काज पे जाओ और रिज़्क़ तलाश करो। फिर हमें ये भी पता है कि जो सोता है वो खोता है, इंग्लिश वाला खोता भी और शायद पंजाबी वाला खोता भी। लेकिन हम शायद इस रूटीन के इस कदर आदी हो गए हैं कि अब हम सुनते ज़रूर हैं, लेकिन फिर 2 कानों का भरपूर इस्तेमाल करते हुए सुन के इधर से सुन के हम इधर से निकाल देते हैं। जहाँ तक मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की बात है, मैंने बहुत सारे ऐसे घरों में जहाँ पे ये रूटीन है कि देर गए तक जो है वो जागना है, और समटाइम्स तो मैंने ऐसा भी देखा है कि लोग फजर की नमाज पढ़ के सो रहे हैं, सारी रात जाग रहे हैं, इबादत नहीं कर रहे, कोई अपना कोई ज़िंदगी का बहुत ज़रूरी काम नहीं कर रहे, कोई जॉब नहीं कर रहे, बस जाग रहे हैं, गपशप लग रही हैं, बाहर बैठे हुए हैं, फुटपाथ पे महफ़िलें सजी हुई हैं, चाय के ढाबों पे महफ़िलें सजी हुई हैं, और आप यारों दोस्तों के साथ बैठे हैं, और सुबह फजर की अज़ान के बाद जो है आप घरों को लौट रहे हैं, या उसके बाद फिर कहीं जाके आप सोते हैं। आपको पता है ये कितनी नफ्सियाती बीमारियों का बाइस बनता है। एक चीज़ जिसका वादा अल्लाह ताला ने कर दिया है, तो क्या हम ये जंग अल्लाह ताला से कर रहे हैं? बेशुमार लोग हैं जो इस चीज़ पर फ़ख्र भी करते हैं, और फिर ये भी कहते हैं कि यार इतनी सुबह उठकर हम आखिर क्या करें? तो जो पहले ज़माने की ख़वातीन होती थीं, जो पहले ज़माने के लोग होते थे, वो सुबह उठकर क्या करते थे? ज़ाहिर बात है, मामूलाती ज़िंदगी जितना जल्दी आप शुरू कर लेंगे, उतना ही ज़्यादा जल्दी आपके पास एक टाइम होगा आराम करने का, बहुत से अधूरे काम निपटाने का। जब आप आधा दिन गुजार के उठेंगे, तो फिर ज़रूरी काम तो आपके क्या सिमटने हैं। एक अजीब सी बेचैनी सी, बेसुकूनी सी, अधूरापन सा जो है ना वो आपके साथ रहता है। तो अल्लाह ताला ने वादा किया है कि रिज़्क़ जो है वो सुबह सवेरे उसकी तक़सीम होती है, लेकिन हम क्या करें कि हमें उस तक़सीम के वक्त जो है औंधे मुँह लेट कर सोने की आदत है, और हम उस वक्त जो है वो गधे घोड़े बेच कर सो रहे होते हैं, खराटे ले रहे होते हैं, और हम अल्लाह के इस फरमान को जो है वो यकसर भुला चुके हैं। बाकी सारी चीज़ों में हमें दीन इस्लाम बड़ा याद आ जाता है, स्पेशली जेंट्स को 4 शादियों की जो इजाज़त है वो दीन इस्लाम में बहुत याद आ जाती है, लेकिन अपने सुबह शाम के उठने, सोने, जागने के जो औकात हैं
ان میں دین اسلام کا فرمان نہیں یاد آتا، اس میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد نہیں آتی۔ یہ میں اسپیشلی مردوں کو ہٹ نہیں کر رہی، میں اوور آل سب کی بات کر رہی ہوں، میں خواتین، بچوں، مردوں، جوانوں، بوڑھوں، سبھی کا یہی چلن ہے۔ آپ اپنے آس پڑوس اگر دیکھ لیں، آپ آج کل چھٹیاں ہیں گرمیوں کی، آپ کو آلموسٹ ہر ماں کے پاس یہی ایک شکایت ملے گی، بچے سوندے ہی نہیں، بچے رات میں چھیتی سوندے ہی نہیں، بچے ساری رات جاگتے ہیں۔ کیوں جاگتے ہیں جی؟ وہ کہتے ہیں اب تو چھٹیاں۔ اچھا بھی چھٹیاں ہیں تو کیا چھٹیوں میں آپ کے جسم کا بایولوجیکل سسٹم جو ہے وہ بھی چھٹیوں پہ چلا جاتا ہے؟ یا اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر کوئی ایسی ٹیوننگ کی ہوئی ہے کہ جیسی گرمیوں کی چھٹیاں ہونی ہیں یا ویکینڈ آنا ہے تو جو آپ کا ایک بایولوجیکل سسٹم ہے، جو سونے جاگنے کا ایک سسٹم ہے، وہ بھی اپنے آپ کو شفٹ کر لیتا ہے، تو شفٹ ٹو دا آل نائٹ ویک اپ سسٹم؟ ایسا نہیں ہے، یہ ہماری غلط فہمی ہے، یہ ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ نیچر اپنے طور طریقے پہ رواں دواں ہے، اگر اس سے کوئی بحث کر رہا ہے، اگر اس سے کوئی سر ٹکرا رہا ہے تو وہ میں اور آپ ہیں۔ اور جو یہ کویشچن ہوتا ہے نا کہ صبح اٹھ کے آخر ہم نے کرنا کیا ہے، تو آئی جسٹ آسک اتنا لیٹ نائٹ تک جاگ کے کیا کرنا ہے؟ ٹھیک ہو گیا، اور اتنی صبح دن چڑھے تک سو کر کیا کرنا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کے بچے، آج کل کے ٹین ایجرز، جتنے سائیکلوجیکل ایشوز ان کو ہیں، یہ جو ڈپریشن ہے، یہ جو انزائٹی ہے، یہ جو بورڈم ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی ایک بہت بڑی ریزن جو ہے وہ رات کی نیند پراپر نہ لینا ہے۔ نہ آپ رات کی نیند پراپر لیتے ہیں، نہ آپ کا بایولوجیکل سسٹم اپنے نیچرل پیٹرن پہ چلتا ہے، تو پھر یعنی یہ مسئلے کی جڑ ہے، اور اس سے بے تحاشا اور مسئلے پیدا ہوتے ہیں۔ جہاں ٹین ایجرز کو سائیکلوجیکل ایشوز آتے ہیں، مینٹل ایشوز آتے ہیں، دے گیٹ ڈپریسڈ، اور وہیں پہ جو بڑی عمر کے لوگ ہیں ان کو بہت سی فزیکل پرابلمز جو ہیں وہ دیکھنے میں ملتی ہیں، اور اس سب کی ایک بڑی وجہ جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم جناب جو ہے رات کو بہت دیر تک جاگتے رہتے۔ آپ کسی بھی ٹین ایجر سے بات کر کے دیکھ لیں، وہ آپ کو کنفیوز سا نظر آئے گا، وہ آپ کو کھویا ہوا نظر آئے گا۔ آپ اسے کہیں گے نا یار اٹھ کے پنکھا بند کر دو، وہ لائٹ بند کر آئے گا۔ آپ اس کو کہیں گے کہ مجھے یہ چیز فلاں پکڑا دو، اول تو وہ 2 سے 3 دفعہ بات سنے گا ہی نہیں، اور یہ نہیں ہے کہ وہ سن کے انسنی کر دیتا، اس کا فوکس ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر 3 سے 4 بار کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ چڑھتا ہے، اس کو غصہ آتا ہے، وہ جھنجھلاتا ہے۔ کیوں؟ بہت ساری روایتی ماؤں کی طرح بالکل میں یہ کہوں گی کہ ہاں، یہ اسکرین کا زیادہ استعمال اور رات کو زیادہ دیر تک جاگنا، اس کی 2 بہت اہم جو ہیں وہ وجوہات ہیں۔ دیکھیں، جب آپ بہت زیادہ دیر تک جاگیں گے نا تو آپ جسمانی، ذہنی، روحانی ہر طرح سے آپ کا ڈاؤن فال ہوگا، آپ کا امیون سسٹم جو ہے وہ ڈسٹرب ہوگا، آپ جلدی بیمار ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کی میموری لاس ہو سکتی ہے، آپ جلدی بوڑھے ہونا شروع ہو سکتے ہیں، آپ جلدی بیمار ہوں گے، انفیکشنز ہو سکتی ہیں آپ کو، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہاتھ پیر جواب دے دیں گے، تب آپ کو لگے گا کہ شاید ہم وقت کو ریورس کر لیں، لیکن قدرت کا اصول یہ ہے کہ گیا وقت ہاتھ نہیں آتا۔ جب ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب انسان سوتا ہے تو اس کا لاشعور جو ہے وہ بہت سارے کام کرتا ہے۔ رات کی ایک خوبی ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ رات کی بہت ساری خوبیاں ہیں، وہ یہ کہ وہ رات جو ہے، رات کی نیند جو ہے وہ انسان کو ہیل کرتی ہے۔ جی ہاں، آپ بالکل ٹھیک سن رہے ہیں۔ آپ اس کو ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں، خدا نخواستہ اگر آپ کو کوئی چھوٹا موٹا ایک کٹ لگتا ہے نا، اور آپ رات کو اپنے ٹائم پہ جلد سونے کے عادی ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ صبح تک وہ کٹ جو ہے وہ آدھے سے زیادہ بھر چکا ہوگا، آپ کا جسم اس کو قدرتی طور پر جو ہے وہ ہیل کر چکا ہوگا، جسٹ بیکاز آپ کا بایولوجیکل سسٹم پراپرلی رن کر رہا ہے، صرف اس لیے کہ آپ ٹائم پہ سو رہے ہیں۔ پھر دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دن کام کے لیے اور رات آرام کے لیے رکھی ہے۔ آپ لائٹس بند کر کے، پردے گرا کے رات پیدا نہیں کر سکتے۔ وہ رات کا سکون جو اللہ تعالیٰ نے رات میں رکھا ہے، آپ دن میں رات کر کے وہ سکون حاصل نہیں کر سکتے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ خودکشی کرنے کا جو رسک ہے وہ سب سے زیادہ رات کے وقت ہوتا ہے۔ رات کے پہلے پہر سے 2-2:30 بجے تک خودکشی کرنے کا رسک سب سے زیادہ ہوتا ہے، اور آپ اگر انٹرنیشنل ریسرچز دیکھیں تو آپ یہ جانیں گے کہ دنیا میں آج تک جتنی خودکشیاں ہوئی ہیں، اس وقت میں، اس دورانیے میں، رات کے پہلے پہر سے 2 سے 2:30 بجے تک کے درمیان میں دنیا بھر میں سب سے زیادہ خودکشیاں اس وقت ہوتی ہیں۔ تھوڑا سا غور کیجئے کہ اب ہمارے ڈپریشن کیوں بڑھ رہے ہیں،
हमारे यहाँ दिल के दौरे क्यों बढ़ रहे हैं, हमारी बेचैनी क्यों बढ़ रही है, बेसुकूनी क्यों बढ़ रही है, हमें ये क्यों महसूस होने लग गया है कि अब हमारे वक्त में और हमारे काम में बरकत नहीं रही। अगर हमारे दिल अगर टूटते हैं तो जल्दी जुड़ते क्यों नहीं? क्योंकि हमारे लाशऊर के पास जो ताकत है हम उसे वो इस्तेमाल करने का मौका ही नहीं देते। हम इस सदी की अक्लमंद तरीन जनरेशन हैं, लेकिन ये अक्लमंद तरीन जनरेशन यकीन मानिए खसारे के सौदे कर रही है।